अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज हम डिस्कस करेंगे इंतहाई तशवीशनाक खबर। इंडिया ने दरिया रावी के जरिए आने वाला सारा पानी रोक लिया है और ये मुमकिन हुआ है वहां तामीर होने वाले एक नए शाहपुर कुंडी बैराज के सबब। ये बैराज गुज़िश्ता 50-60 सालों से ज़ेर तामीर था, लेकिन पंजाब और जम्मू कश्मीर के दरमियान तनाज़े के सबब मुकम्मल नहीं हो रहा था। वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट ने, वहाँ की वफाकी हुकूमत ने इंटरवीन करके दोनों सूबों के आपस में सुलह करवाई और ये बैराज मुकम्मल हुआ है पठानकोट के मुकाम पर, जिसके सबब अब दरिया रावी के रास्ते पाकिस्तान जो सालाना 2 मिलियन एकड़ फीट पानी आया करता था वो अब नहीं आ पाएगा। इस पानी को रोककर इंडिया अपने यहाँ जम्मू कश्मीर और पंजाब में 80,000 से ज़ायद एकड़ रकबे को सैराब करेगा। दरिया रावी पाकिस्तान के लिए एक लाइफ लाइन की हैसियत रखता था। बदकिस्मती से हम लोगों ने इंडस ट्रीटी के तहत जहां दीगर 2 दरिया इंडिया के हवाले किए, सतलुज और ब्यास, वहां रावी भी इंडिया के हवाले किया। तो अब इस दरिया का अगर सारा पानी इंडिया रोक लेगा तो दरिया रावी के नीचे पाकिस्तान के अंदर 5 करोड़ लोग बसते हैं और 70 लाख एकड़ रकबा ऐसा है जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली दरिया रावी का बेसन कहलाता है, जहां पर दरिया रावी अपने नुकूश छोड़ता है। ऑब्वियसली सारा पानी दरिया रावी का इस्तेमाल नहीं होता इस 70 लाख एकड़ में। इसमें एक बड़ा हिस्सा ट्यूबवेल्स के जरिए पानी को निकाल कर सैराब किया जाता है, फिर पाकिस्तान के अंदर लिंक कैनाल के जरिए दरिया रावी में पानी डाला जाता है, उससे भी रकबा सैराब होता है। लेकिन बेसिकली वाटर चैनल तो दरिया रावी का है ना, जो हज़ारों साल से यहाँ बह रहा है। बदकिस्मती से हमारे हुक्मरान आपसी चपकलिश में उलझे हुए हैं और इंडिया हमारे साथ ये सलूक कर रहा है। वैसे भी इंडिया ने दरिया रावी के अंदर आने वाला 95% पानी पहले ही रोक लिया था। मुख्तलिफ बैराजेस, मुख्तलिफ डैम्स बनाकर वो पानी रोक लिया। फिर एक इंदिरा गांधी कैनाल निकाली जिसके ज़रिए उन्होंने अपने राजस्थान और थर के सहरा के 15 लाख एकड़ रकबे को सैराब किया। फिर ब्यास सतलुज कैनाल निकाली गई। तो इन तमाम वजूहात के सबब आहिस्ता आहिस्ता दरिया रावी के अंदर आने वाला पानी तकरीबन ख़त्म हो गया। मेरी उम्र के वो लोग जिन्होंने 1990 की दिहाई में दरिया रावी को एक चलता फिरता लाइव दरिया देखा था, अब हमारी ख्वाहिश सिर्फ बरसात के दिनों में पूरी होती है जब दरिया रावी में कुछ पानी दस्तयाब होता है। अब ये 2 मिलियन एकड़ फीट पानी एक दरमियाने दर्जे के डैम जितना पानी होता है। फिर इस पानी के अंदर काफ़ी सारा पानी लाहौर के सीवरेज का और इंडिया के सीवरेज का शामिल हो जाता है। अगर हम लाहौर की बात करें तो लाहौर रोज़ाना 650 मिलियन गैलन सीवरेज का पानी दरिया रावी में फेंकता है। अगर उसे एकड़ फीट में कन्वर्ट करें तो 7,30,000 एकड़ फीट पानी हम लोग दरिया रावी में फेंकते हैं, जो सीवरेज का होता है, अनट्रीटेड होता है। रूडा जो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी जो बन रही है, जो कि रावी सिटी को डेवलप कर रही है, दरिया रावी के दोनों तरफ जो नया एक शहर बसाया जा रहा है, उसने प्लान ये किया है कि इस गिरने वाले सीवरेज को 7 जगह पर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स के जरिए साफ किया जाएगा और फिर इसे दरिया रावी में ही फेंका जाएगा। फिर आगे जाकर एक रावी के अंदर 200 फुट चौड़ा और 46 किलोमीटर तवील एक साइफन, एक झील तैयार की जाएगी, जिसके अंदर 2 अरब 70 लीटर ये साफ पानी जो कि फिल्टर होके आया होगा उसे महफूज किया जाएगा। उस पानी से ना सिर्फ लाहौर के जो ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह है उसे बुलंद किया जाएगा, बल्कि आगे भी इस पानी को जब हस्बे ज़रूरत छोड़ा जाएगा तो सीवरेज की बजाय साफ पानी जिंदगियां बखेरेगा। अब बदकिस्मती देखिए कि इंडिया ने एक बहुत बड़ा तनाज़ा जो उनकी 2 रियासतों, 2 सूबों के दरमियान था, जम्मू कश्मीर ऑब्वियसली और दूसरा पंजाब, उसको सेटल करवाया। हमारी बदकिस्मती देखिए कि कालाबाग डैम जो गुज़िश्ता 35-40 सालों से तनाज़े का सबब बना हुआ है, उससे कोई हुक्मरान सेटल करने के लिए तैयार ही नहीं है। कैसी बात है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी जो इलेक्शन के दिनों में 1 महीना पहले तक एक दूसरे के पेट फाड़ने पर राजी थे, एक दूसरे को गंदी गालियों के अलावा सब कुछ दे रहे थे, आज इक़्तिदार के लालच की वजह से या एस्टेब्लिशमेंट के जोर की वजह से शराकत इक़्तिदार कर चुके हैं।
لیکن اس اہم مسئلے پر کوئی انہیں لانے کے لیے راضی نہیں ہے۔ پرویز مشرف، جس کو کچھ لوگ بہت ہائی رینک کرتے ہیں، میں کہتا ہوں اس نے بہت دعوے کیے کہ کالا باغ ڈیم بناؤں گا۔ وہ کالا باغ ڈیم بھی بنا جاتا تو پاکستان کی تاریخ میں امر ہو جاتا۔ بدقسمتی سے شاید اس کی زندگی میں یا اس کے مرنے کے بعد بھی یہ اچھے الفاظ اس کے نصیب میں نہیں تھے، کیونکہ اس نے پاکستان کے اوپر ایک دہشت گردی کے خلاف جنگ تھوپی، جس کے اندر ہم لوگوں نے اپنے 1,30,000 سے زائد لوگ شہید کروائے۔ اگر وہ کالا باغ ڈیم بنانے کے اندر انٹرسٹڈ ہوتا تو وہ سندھ کے اندر اس وقت جو اس کی اپنی کاف لیگ کی حکومت تھی اسے مجبور کرتا، پنجاب میں پرویز علیہ کی حکومت تھی اسے مجبور کرتا، دونوں مل کر کالا باغ ڈیم شروع کرتے اور آج پاکستان میں ایک بڑا ریزروائر کالا باغ کے مقام پر موجود ہوتا اور ہم ایک بہت بڑے تنازع سے نکل چکے ہوتے۔ اب چونکہ یہ دونوں پارٹیاں اپنے اپنے مفاد کے لیے اکٹھی ہوئی ہیں تو کالا باغ ڈیم کے درمیان میں رہ گیا، اور جو لوگوں کے دلوں میں خدشات ڈالے گئے ہیں وہ ہم نہیں ختم کر سکتے۔ آپ اس چیز کی طرف غور کیجئے کہ ہمارا ہمسایہ کس تیزی سے ہمارے ارد گرد خندقیں کھود رہا ہے، ہمیں ملنے والے تھوڑے سے منافع، تھوڑے سے فائدے کو بھی بند کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ماہرین یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے انڈس ٹریٹی کے تحت جو 3 دریا انڈیا کے حوالے کیے تھے، اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ دریاؤں میں آنے والا سارا پانی بند کرتے ہیں، کیونکہ جب آپ دریا کو مکمل طور پہ بند کر دیتے ہیں تو آپ ایکالوجی اور دیگر وہاں پر جو نباتات ہیں، وہاں پر حشرات ہیں، جو حیاتیات ہیں، ان کی زندگیاں تباہ کرتے ہیں، جو کسی طریقے سے بھی انٹرنیشنل قانون کے تحت ممکن نہیں۔ آپ ان دریاؤں کے ایک بڑے حصے کو کسی ایک فریق کو استعمال کرنے کی اجازت دیتے ہیں، لیکن اس میں سے خاص حصے پہ پانی چھوڑنا آپ پر لازم ہوتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس عام فیصلے کے خلاف اب کیا ریٹیلیٹ کرتا ہے، کس فورم پر جاتا ہے، کس طرح انڈیا کو مجبور کرتا ہے کہ وہ پانی کی خاص مقدار دریا راوی کے اندر چھوڑے تاکہ اس دریا کو مکمل طور پر خشک ہونے سے بچایا جا سکے اور اس قدیم تہذیب کو زندہ رکھا جا سکے۔ اگر انڈیا نے یہاں یہ کام کیا ہے، اس سے پہلے ستلج بھی بہت حد تک خشک ہو چکا ہے، صرف وہاں پر سیلاب کے دنوں میں پانی آتا ہے، اور بیاس کا تو نام و نشان پاکستان میں تقریباً مٹ چکا ہے۔ پرانے لوگ شاید آپ کو بتا سکیں کہ اس جگہ پر دریائے بیاس بہتا تھا آج سے 30، 35، 40 سال پہلے، تو اب والی جنریشن کو تو اس کا علم نہیں، تو ہمیں اپنے پانی کے ریزروائر کے متعلق بہت زیادہ ٹچی ہونا ہوگا، کیونکہ اگلی جنگیں اس کرۂ ارض پر پانی کے لیے ہوں گی، اور اگر ہم آج سوئے رہیں گے، باہمی چپلش کو فروغ دیتے رہیں گے، تو یقین کیجئے ہمارا ہر دشمن ہماری ہر کمی کوتاہی کو کیش کروائے گا، ہمیں ہر جگہ سے ضرب لگائی جائے گی اور ہمیں ہر طریقے سے نقصان پہنچا کر اس قدر مجبور کر دیا جائے گا کہ ہم شاید زندہ تو رہیں لیکن ہمارے دانت نکال دیے جائیں گے۔ ہم جو آج دعوے سے یا سینہ چوڑا کر کے کہتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ہم ایک لیول پر آ کر مذاکرات کریں گے، وہ ہم ایک لیول پہ نہیں آئیں گے۔ ہمارا حال بنگلہ دیش والا ہوگا کہ جہاں پر انڈیا کا اپر ہینڈ ہوتا ہے، بنگلہ دیش کا لوور ہینڈ ہوتا ہے۔ ہمارا حال نیپال والا ہوگا، بھوٹان والا ہوگا، جن کے اوپر انڈیا کی ہیجمنی ہے، انڈیا ایک بڑی طاقت ہے، وہ سارے ملک جو ہیں نیچے ہیں، بیچارے مجبور ہیں، ریسیونگ اینڈ پر ہیں۔ پاکستان جیسا بھی ہے معاشی طور پر کمزور صحیح، لیکن جب کبھی دفاعی معاملات آتے ہیں، غیرت کا، عزت کا معاملہ آتا ہے، تو ہم لوگ انڈیا کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے ہیں، اور انڈیا کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ ٹکر کے لوگ ہیں، یہ خواہ بھوکے ہوں گے لیکن ہمارے خلاف یہ متحد ہوں گے۔ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ ہم کب تک ان عام ایشوز سے صرف نظر کرتے رہیں گے اور دیگر فروئی معاملات کے اندر اپنی تمام انرجی ضائع کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔